बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो इमरान खान साहब अपनी अहलिया के हमरा अदालतों के अंदर पेश हुए हैं। तो इमरान खान साहब को अरेस्ट करने का जो प्लान बनाया गया था हुकूमत की तरफ से, पीडीएम ने जो प्लान बनाया था इमरान खान साहब को अरेस्ट करने का, तो इमरान खान साहब ने उसको चालाकी से, हाजिर दिमागी से उस प्लान को नाकाम बना दिया। तो इस वीडियो के अंदर आपको ये बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने किस तरीके से उस प्लान को नाकाम बनाया। तो इसके अलावा जो अमरीकी जरीदा है ब्लूमबर्ग, वो भी मैदान में आ गया, इमरान खान साहब के हक में बोल पड़े वो भी। तो ये सारी जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो इस वीडियो के अंदर ये आपके सामने क्लियर करूंगा। तो इसके अलावा इमरान रियाज साहब के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं, कुछ ऐसी अपडेट्स सामने आई हैं जो आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा मैं। तो बात कर लेते हैं इमरान खान साहब ने जिस तरीके से इस प्लान को नाकाम बनाया। तो अब देखें कि इमरान खान साहब 3 से 4 दिन हो चुके हैं, तो इमरान खान साहब ये बातें कर रहे थे। अच्छा, ये चीज़ आपने नोट की होगी कि पिछले 3 से 4 दिन में इमरान खान साहब जो भी इंटरव्यूज दे रहे हैं, वो ये चीज़ें कह रहे थे कि मुझे मतलब अरेस्ट करने की कोशिश की जाएगी। वो पाकिस्तानी मीडिया को भी, इसके अलावा जो इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते थे, तो उसमें भी ये चीज़ें वो बता रहे थे कि मुझे 80% चांसेस हैं कि ये अरेस्ट कर लेंगे, इन्होंने प्लान कर लिया है। तो इमरान खान साहब ने जिस तरीके से ये स्टेटमेंट्स दी हैं, तो देखिए इमरान खान साहब को ये तो आइडिया था कि जो पब्लिक है वो नहीं निकलेगी, क्योंकि प्रेशर है, ज़ाहिर सी बात है। जब इमरान खान साहब अदालतों के अंदर पेश हुए हैं तो पब्लिक नहीं थी। इमरान खान साहब इसी कोशिश के अंदर थे कि किसी तरीके से मतलब जो मीडिया है वो मेरी सपोर्ट में आए। इमरान खान साहब को ये आइडिया था, तो इसीलिए इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी मीडिया को, इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यूज़ दे के ये चीज़ें क्लियर की हैं कि मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा, 80% चांसेस हैं। क्योंकि उनकी कोशिश ये थी कि हुकूमत जो है वो प्रेशर के अंदर आए। क्योंकि जब मीडिया पे बात चल रही होगी कि इमरान खान साहब ने जी पहले बता दिया है, मतलब ये चीज़ें पहले उन्होंने क्लियर कर दी हैं कि मुझे अरेस्ट करने का प्लान बन चुका है, तो हुकूमत प्रेशर में होगी। वो अगर अरेस्ट करने का कोई प्लान था भी सही तो वो नहीं कर सकेंगे। कि इमरान खान साहब ने ये जो एक हाजिर दिमागी दिखाई है, तो इसका जो फ़ायदा हुआ है, तो अमरीकी जरीदा है ब्लूमबर्ग, तो उसमें ये रिपोर्ट हुआ है कि ब्लूमबर्ग में ये कहा गया कि हुकूमत और इमरान खान लड़ते रहे तो पाकिस्तानी रुपया मजीद गिर जाएगा। जरीदे की रिपोर्ट के मुताबिक IMF के साथ कर्ज डील ना होने के खदशात भी बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान से सरमाया बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहा है। मामला इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मजीद बिगड़ गया। सियासी खिलाफशार कर्ज मुआहदे पर पेश रफ्त में रुकावट की वजह हो सकता है। देखिए ब्लूमबर्ग में एक तरीके से एक वार्निंग दी गई हुकूमत को कि ये कहा गया कि इमरान खान साहब को अगर मजीद मतलब ये लड़ाई चलती रही, अगर गिरफ्तार किया गया, तो जो हालात है मजीद बिगड़ जाएंगे। पाकिस्तानी जो रुपया है उसकी भी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। तो जो एक ख़ास तौर पे जो एक बहुत बड़ी वार्निंग थी जो कि जी जो IMF का मुआहदा आपके साथ हो रहा है उसमें भी मतलब रुकावट पैदा हो सकती है। हो सकता है कि वो मुआहदा भी आपके साथ ना हो फिर। तो ये एक देखा जाए तो बहुत बड़ी वार्निंग थी। तो उन्होंने ये भी कहा कि ये सारा कुछ जो मतलब महंगाई हुई है, जो रुपया की जो वैल्यू है वो ख़त्म हो रही है, तो ये सारा कुछ हुआ जब इमरान खान साहब को अरेस्ट किया गया, तो उसके बाद से ये चीज़ हुई है। मतलब हालात बिगड़ चुके हैं। तो अब बेसिकली उनका मकसद यही था कि अगर दोबारा इमरान खान साहब को अरेस्ट कर लिया जाता है तो IMF के साथ जो डील हो रही है वो भी नहीं होगी, तो पाकिस्तानी रुपया जो है वो भी अपनी मतलब वैल्यू ख़त्म कर देगा। अगर देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी वार्निंग दी गई है। तो अब देखिए इंटरनेशनल मीडिया जो है वो भी खुल के मैदान में आ गया है। इमरान खान साहब ने इसीलिए 3 से 4 दिन पहले ये मतलब बातें करना शुरू कर दी कि 80% चांसेस है मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा। अब इमरान खान साहब इस टाइम जो है वो मीडिया का सहारा ले रहे हैं। तो अब देखें हुकूमत का प्लान था या नहीं था, हुकूमत ने गिरफ्तार करना था या नहीं करना था, मुझे तो नहीं पता इस चीज़ का, हुकूमत को पता है या इमरान खान साहब का अगर कुछ ज़राए हैं तो उनको पता है। तो देखें अगर हुकूमत ने अरेस्ट नहीं करना था तो वो इस चीज़ को डिनाई कर देंगे। तो बाकी बात यह है कि इमरान खान साहब ने ये जो एक प्लानिंग अपने लिए की है और उन्होंने जिस तरीके से अपने आप को सिक्योर किया है, मेरे ख्याल से जो वो करना चाह रहे थे उसमें वो कामयाब हो गए। क्योंकि जिस तरीके से अब अमरीकी जरीदे की जो रिपोर्ट है, तो उसके मुताबिक अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब जो करना चाह रहे थे वो उन्होंने कर दिया है। अब इसीलिए बाहर से भी प्रेशर, अब ये भी कहा जा रहा है कि आपस की लड़ाई के अंदर कुछ नहीं मिलेगा। अब वैसे ये तो एक बड़े दुख की बात है, पाकिस्तानियों को खुद सोचना चाहिए, सियासतदानों को खुद सोचना चाहिए कि आपस की लड़ाई के अंदर पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। लेकिन आपको ये चीज़ें बाहर से बैठ के वो बता रहे हैं कि जी आपस में ना लड़ें, आपके रुपये की वैल्यू ख़त्म हो जाएगी, आपस में ना लड़ें, आपके जो मुआहदा है IMF के साथ वो भी नहीं होगा। मतलब ये चीज़ें हमें खुद को सोचनी चाहिए। तो इसके अलावा बात कर लेते हैं इमरान रियाज साहब के हवाले से। देखिए इमरान रियाज साहब काफ़ी दिनों से गायब हैं। मतलब उनको जब उठाया गया है, ना अदालतों में पेश किया गया, ना उनका कोई पता है कि वो कहाँ पे हैं, कहाँ पे नहीं है, ठीक हैं कि नहीं है, वो मतलब कुछ पता नहीं है इस टाइम। अब पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है अभी होना नहीं चाहिए।
اب اصل میں وجہ یہ ہے کہ اب حکومت کی بڑی نفرت ہے ان سے. حکومت جو ہے پاکستان کی اس ٹائم، اب ان کی کچھ سٹیٹمنٹس ایسی سامنے آئی ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کے اوپر جب وہ مطلب ایک پتہ ہی نہیں ہے ان کا، غائب کر دیے گئے ہیں، اس حالات کے اندر اس کنڈیشن کے اوپر آ کے اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دینی چاہیے تھی. مریم اورنگزیب صاحبہ کی سٹیٹمنٹ ہے، وہ آپ کو سنا دیتا ہوں میں. برطانوی صحافی اسکندر کرمانی کی جانب سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر مریم اورنگزیب سے غیر رسمی گفتگو کی ویڈیو شیئر کی گئی. ویڈیو میں صحافی نے سوال کیا کہ پاکستان میں صحافی غائب ہو رہے ہیں، انہیں حراست میں لیا جا رہا ہے، آپ کی حکومت اس کی ذمہ دار ہے. مریم اورنگزیب نے صحافی سے سوال کیا کہ مجھے کسی ایک صحافی کا نام بتائیں جو لاپتہ ہو، اسے گولی ماری گئی ہو یا اغوا کیا گیا ہو، جس پر برطانوی صحافی کی طرف سے صحافی عمران ریاض کا نام لیا گیا. وفاقی وزیر نے عمران ریاض کو سیاسی جماعت کا ترجمان قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں صحافی اور سیاسی جماعت کے ترجمانوں میں فرق کرنا ہوگا. جو صحافی سیاسی جماعتوں کی ترجمانی کرے اسے صحافیوں کے ساتھ نہ ملایا جائے. عمران ریاض کے خلاف عدالتوں میں کیسز زیر سماعت ہیں. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ جو عمران ریاض ہیں وہ صحافی نہیں ہیں. چلیں ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں وہ صحافی نہیں ہے، چلیں وہ صحافی نہیں ہے، انسان ہیں، پاکستان کے شہری ہیں. مطلب پاکستان کے کسی شہری کو اٹھا لیا جائے، غائب کر دیا جائے، اس کا پتہ ہی نہ ہو، اس کے گھر والے پریشان ہو، کسی کو اس کا علم ہی نہ ہو، تو یہ چیز آپ کے لیے میٹر نہیں کرتی. مطلب آپ حکمران ہیں پاکستان کے، آپ کے پاکستان کا شہری اٹھا لیا گیا ہے، اس کا پتہ نہیں ہے، وہ غائب ہے، لیکن آپ کے لیے میرے خیال سے یہ چیز میٹر نہیں کرتی. آپ کو صرف یہ پتہ ہے کہ وہ صحافی نہیں ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کا ترجمان ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو اٹھا لیا جائے، گم کر دیا جائے، غائب ہو جائیں، ان کا پتہ ہی نہ ہو، اور جو حکومت ہے وہ یہ کہے کہ جی وہ صحافی نہیں ہے. چلے صحافی نہیں ہے، پاکستان کا شہری ہے، آپ کی رسپانسیبلٹی ہے، لیکن نہیں، نفرت اتنی ہے، نفرت اتنی بڑھ چکی ہے کہ ان کو نظر ہی کچھ نہیں آ رہا. ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ جی ہم حاکم وقت ہیں، ہم حکمران ہیں پاکستان کے، ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں، پاکستان کے جو شہری ہیں ہم ان کے محافظ ہیں، ہم نے حفاظت کرنی ہے ان کی، تو ان کے جو بنیادی جو حقوق ہیں ان کی حفاظت کرنی ہے. لیکن نہیں، عمران ریاض صحافی نہیں ہے، عمران ریاض پاکستان تحریک انصاف کا ترجمان ہے. اچھا، اس کے علاوہ پھر آگے برطانوی صحافی نے پھر سوال کیا کہ کوئی صحافی جتنا اچھا ہو یا برا، اس کی گمشدگی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، کیونکہ پولیس کے مطابق عمران ریاض ان کی حراست میں نہیں ہے. جواب میں مریم اورنگزیب نے کہا کہ کوئی بھی شخص اگر غائب ہو، وہ میں خود ہوں یا عمران ریاض ہو، میں اس کی مذمت کرتی ہوں. اس وقت تمام ٹی وی چینلز چل رہے ہیں، تمام اینکرز مرضی سے کام کر رہے ہیں، مطلب مذمت بھی کرتی ہیں، پھر آگے یہ بھی کہتی ہیں کہ ٹی وی چینلز بھی چل رہے ہیں، تمام جو اینکرز ہیں اپنی مرضی کے مطابق کام بھی کر رہے ہیں. پھر بات وہیں پہ آ گئی کہ وہ اینکر نہیں ہے، کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان ہیں. مطلب ایک نفرت اتنی پیدا ہو چکی ہے پاکستان کی حکومت کے اندر، جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، خاص طور پہ نون لیگ. اب عمران ریاض صاحب سے نون لیگ کو بہت زیادہ مسئلہ تھا، کیونکہ زیادہ تر وہ بات کرتے تھے نون لیگ کے مخالف. تو اب دیکھیں ان کے اندر اتنی نفرت ہے، تو اس کنڈیشن کے اندر آ کے مطلب ایسی سچویشن پہ میرے خیال سے وہ صحافی ان کو سمجھے نہ سمجھے، لیکن اس طرح کی بات کرنا مناسب نہیں ہے. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھی، باقی انشاءاللہ جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اللہ حافظ.